खान साहब भी हैं, उनका युवा का भी खाता है, वही बताएंगे। ब्रिज का रोल प्ले करेंगे और सुबह हम सबका है और उसके जितने भी राइट्स हैं, जो मसाइल है उसके लिए मिलजुल कर इंशाअल्लाह खुशी की बात है। पूरे सुबह के आवाम के लिए, पाकिस्तान के आवाम के लिए और कोई ऑप्शन और हल है नहीं, इसी रास्ते पर जाना है कि सारे मिलजुल कर काम करें और आवाम के मसाइल हल करें। बड़ा पॉजिटिव रहा, उन्होंने फुल सपोर्ट किया कि ध्यान लगाई, जो हमारे वाली बात है करेंगे। हमने भी ये कहा कि पता है कि पाकिस्तान के माशी हालात वो नहीं है, हम भी कोई ऐसी डिमांड नहीं करेंगे कि जो पॉसिबल ना हो जहाँ पे, हम भी उतना ही वक्तर फोकतान के साथ की जरूरत पे लेंगे जो कि पॉसिबल हो, ताकि हमने मिलकर चल के जो अच्छी बातचीत हुई, पॉजिटिव हुई, वादा लिया गया, उन्होंने इंश्योर किया कि जो वादा करेंगे सच भी करेंगे, किसी को धोखा नहीं देंगे, झूठ नहीं बोलेंगे। नसरान को भी कहा कि आप वही टाइम लाइन दें, वही चीज बताएं जो पॉसिबल है, जो सच है, जो हो सकती है। حکومت ادا کرے گی اور اس کے لیے انہوں نے وزارت خزانہ کے افسران کو پابند کیا ہے کہ وہ خیبر پختونخوا کے متعلقہ افسران کے ساتھ بیٹھ کر جو واجبات کا معاملہ ہے وہ طے کریں اور خیبر پختونخوا کو جو وسائل ان کے ڈیو ہیں وہ ادا کیے جائیں گے۔ اسی طرح وزیر اعلیٰ نے افطاری اور سحری کے وقت لوڈ شیڈنگ کا مسئلہ بھی اٹھایا، جس کے لیے وزیر اعظم نے متعلقہ وزارت کو ہدایت کی ہے کہ شہری افطاری کے وقت لوگوں کو کسی قسم کی دشواری نہیں ہونی چاہیے اور اس دوران لوڈ شیڈنگ کا اگر کوئی واقعہ ہے تو اسے ختم کر کے یقینی بنایا جائے کہ لوگوں کو بجلی اور گیس کی فراہمی دستیاب ہو۔ اسی طرح وزیر اعظم نے یہ بھی کہا ہے کہ حکومت خیبر پختونخوا اور وفاقی حکومت کی مستقل ایک ٹیم تشکیل دی جائے جو صوبے کے معاملات کو حل کرنے کے لیے وفاقی حکومت کے ساتھ کام کرے۔ وزیر اعلیٰ صاحب نے ان قیدیوں کا